हालेलुया। खुदा यीशु मसीह के बाबरकत पुरफजल और तसल्ली बख्श नाम में आप सबकी खिदमत में सलाम। हमने जो ये तालियां बजाई हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल तो इसका सारा क्रेडिट खुदा के बरे ज़बा किए हुए बरे को जाए, क्योंकि ये सारा उसी का जलाल है और हम उसके लिए शुक्रगुजारी करते हैं कि खुदावंद अपने लोगों को इस काबिल करता है कि हम उसकी खिदमत कर सकें। मैं भाई काशिफ आपका शुक्रगुजार हूँ, आपकी सारी मिनिस्ट्री का, फैमिली इन क्राइस्ट का, खानदान का और जितने लोग यहाँ पर मौजूद हैं, आप सबको शुक्रगुजार हूँ। और इस बात के लिए भी कि खुदावंद ने आज फिर एक मौका दिया कि हम खुदावंद के कलाम में से अपने लिए अपने करेक्शन के लिए हम सीख सकें और हम ज़रूर कलाम मुकद्दस में से, और ये बड़ी हमारे लिए बाबरकत बात है कि खुदावंद हमें अपने कलाम के जरिए अपने कलाम से हमें सिखाता है, हमें संभालता है। और मैं शुक्रगुजार हूँ इस बात के लिए भी, इस अपॉर्चुनिटी के लिए भी, इस टेक्नोलॉजी के लिए भी कि बेशक हम मुख्तलिफ ममालिक में मौजूद हैं, लेकिन हम एक बदन है, मसीह का एक बदन है, लेकिन हम इस टेक्नोलॉजी के थ्रू इकट्ठे हुए हैं और हमने इकट्ठे प्रस्तिश की, खुदावंद की तारीफ की, खुशी से उसकी इबादत कर रहे हैं। इस बात के लिए भी हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। मैं मेरे अजीजों आज जिस टॉपिक पे बात करना चाह रहा हूँ वो बात है शागिर्द या एक मसीह का किरदार, कैसा किरदार होना चाहिए। और इसके लिए मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि आप मेरे साथ कलाम मुकद्दस में से यूहन्ना की मार्फत लिखा गया इंजीली बयान उसके 12वें बाब और इसकी 20 से 22 आयत तक हम मुतालिया करेंगे। और मैं गुजारिश करूंगा कि आप भी मेरे साथ कलाम मुकद्दस को खोलें और हम इसका मुतालिया करें। कलाम मुकद्दस में यूं मरकूम है, एक बार फिर रिपीट किए जाता हूँ, यूहन्ना की मार्फत लिखा गया इंजीली बयान उसका 12वां बाब और उसकी 20 से 22 आयत। यूं मरकूम है, जो लोग ईद में प्रस्तिश करने को आए थे उनमें से बाज यूनानी थे। बस उन्होंने फिलिप्पस के पास जाकर, जो बैतसैदा गलील का था, आकर उससे दरख्वास्त की कि जनाब हम यीशु को देखना चाहते हैं। फिलिप्पस ने आकर इंद्रियास से कहा, फिर इंद्रियास और फिलिप्पस ने आकर यीशु को खबर दी। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने के वसीले से खुदावंद आपको बरकत दे। मेरे अजीजों, जिस तरह मैं भी आपसे बात कर रहा था कि मेरा जो आज का टॉपिक है वो एक मसीही किरदार है। एक ऐसा किरदार, एक नौजवान बेटी बेटे, चाहे वो बुजुर्ग है चाहे वो बच्चा है, उसका मसीही किरदार कैसा हो। और यहाँ पर हमें एक हवाले में हम जब पढ़ते हैं तो हमें मिलता है कि यूनानी लोग हैं, वो मसीह को तलाश कर रहे हैं, वो यीशु को तलाश कर। और अगर इसके कॉन्टेक्स्ट को देखें तो हमें बड़ा खूबसूरत वाकया मिलता है कि कैसे इससे पहले एक ग्रोह थी, एक मजमा था, वो खुदावंद यीशु मसीह की तारीफ कर रहे थे, वो बुलंद आवाज से कह रहे थे होशाना, वो जो खुदावंद के नाम से आता है, मुबारकबाद दे रहे थे और वो मिन्नत कर रहे थे उस खुदावंद की कि हमें तरस करके हमें बचा, हम पे रहम करके हमें बचा। और इससे अगर पहले देखें तो हमें लाजर के जिंदा किए जाने का वाकया भी मिलता है कि कैसे उस जगह पर खुदावंद ने लाजर को जिंदा किया। मेरे अजीजों, एक मसीही किरदार बड़ी अहमियत का, क्योंकि एक किरदार, आपका किरदार आपके उस्ताद के लिए तारीफ का बायस बनता है और आपका किरदार आपके उस्ताद के लिए वो ना तारीफ किए जाने के भी बायस बन सकता है। हमारे पास खुदा का ये जिंदा कलाम जो एक उम्मीद है, एक ऐसी उम्मीद है कि जो कभी भी मुरझाएगी, लेकिन ये जो दुनिया है इसके पास किसी किस्म की उम्मीद नहीं है। और इस उम्मीद का ना होना दुनिया के लिए तकलीफ और मुसीबत का बायस है। दुनिया को एक उम्मीद चाहिए और ये उम्मीद खुदा की कलीसिया, कलाम के बाद खुदा की कलीसिया के पास, आपके पास है, मेरे पास है, जिसको खुदा ने अपने खास मकसद के लिए इस दुनिया में रखा। और खुदा का मकसद है कि ये कलीसिया ना सिर्फ अपनी कौम में बल्कि और बहुत सी कौमों में जाकर यीशु का जलाल जाहिर करे। मेरे अजीजों, खुदावंद यीशु मसीह ने हमें कोई रिलीजन नहीं, एक मजहब नहीं,
بلکہ اس نے ہمیں ایک ریلیشن شپ، ایک رشتہ، اور رشتہ ایک ایسا رشتہ ہے کہ جب ہم تکلیف میں تھے، انسانیت تکلیف میں تھی، صرف مسیحی نہیں پوری دنیا کے قوم، کیونکہ اگر ہم اس کے آغاز میں چلے جائیں تو جب خداوند تعالیٰ اور وہ بزرگ ابراہیم کو برکت دیتے ہیں تو وہ اسے برکت دیتے ہوئے یہ ٹھہراتے ہیں، فیصلہ کرتے ہیں کہ سب قومیں تیرے وسیلہ سے برکت پائیں۔ خدا کی طرف سے اور خدا کے کلام کی طرف سے جو برکت ہے وہ کسی ایک خاص قوم کی، اور زبور نویس میں جب ہم پڑھتے ہیں تو وہاں لکھا ہے کہ سب قومیں خداوند سے پیدا کی گئی، اور خداوند نے ان قوموں کو، خداوند کا ازل سے یہ ایک فیصلہ تھا، اس نے ایک فیصلہ ٹھہرایا، اور وہ اس نے فیصلہ یہ دیا کہ سب قومیں خداوند کے وسیلہ سے برکت پائیں۔ دنیا میں 3 بڑے مذاہب ہیں جو دین ابراہیمی کو مانتے ہیں، اور آپ اس میں دیکھیں تو اس میں اہل یہود ہے، اہل مسیحیت ہے، اور پھر اہل اسلام ہے، تینوں جو کلیم کرتے ہیں کہ ہم دین ابراہیمی سے تعلق رکھتے ہیں، اور ایک سے زیادہ قومیں۔ آج کلیسیا کا مقصد اس دنیا میں ہر ملک میں ایک خاص مقصد ہے، اور وہ مقصد یہ ہے کہ ہم پیاسوں کو خداوند یسوع مسیح کے پاس لے کر، خداوند یسوع مسیح ایک ایسی امید ہے جس نے وہ کام کیا، ہمیں مذہب نہیں بلکہ ایک ریلیشن شپ دے دیا، ایک رشتہ دے دیا، کیونکہ خداوند یسوع مسیح میں خدا خود مجسم ہو کر اس دنیا میں آ گیا تاکہ دنیا کو بچا سکے۔ وہ ایک قوم کو بچانے کے لیے نہیں آیا، بلکہ وہ پوری دنیا کو چاہتا ہے کہ اس میں بچائی جائے۔ اور یہ رسپانسبلٹی، یہ اکاؤنٹیبلٹی اب چرچ کی ہے، میری اور آپ کی ہے، کلیسیا کی ہے، کہ ہم کس طرح سے ان لوگوں کو بچائیں، ہم خود بھی بچیں اور لوگوں کو بھی بچائیں۔ یہ خوشخبری آپ کے پاس ہے، یہ خوشخبری میرے پاس ہے، یہ خوشخبری چرچ کے پاس ہے، یہ خوشخبری خدا کے لوگوں کے پاس ہے، کہ یا تو یہ خوشخبری لے کر ہم لوگوں کے پاس جائیں یا لوگوں کو اس خوشخبری کے پاس جائیں۔ خداوند یسوع مسیح نے سامری عورت سے بات کرتے ہوئے بڑی خوبصورت بات، جب انہوں نے کہا کہ مجھے پانی چاہیے تو وہ اسے کہتے ہیں تو یہودی ہو کر مجھ سے پانی مانگتا ہے، کچھ سامری عورت سے پانی مانگ۔ تو خداوند نے فرمایا اگر تو جانتی کہ تو اگر خدا کی بخشش کو جانتی اور یہ بھی جانتی کہ وہ جو تجھ سے کہتا ہے مجھے پانی پلا تو تو اس سے مانگتی تو زندگی کا پانی۔ سامری عورت نے کہا تیرے پاس تو کچھ بھی نہیں۔ یسوع نے پھر اسے کیا جواب کہ جو کوئی اس پانی میں سے پیتا ہے وہ پھر پیاسا رہے، لیکن جو پانی میں اسے دوں گا وہ اسے اس میں ابد تک پیاسا، بلکہ جو پانی میں اسے دوں گا وہ اس میں سے ایک چشمہ بن جائے گا جو ہمیشہ کی زندگی کے جاری۔ خداوند نے وہ چشمہ مجھے اور آپ کو دیا۔ خداوند یسوع مسیح ہمارے لیے اور دنیا کے لیے ایک ایسا پانی ہے کہ جس کے پاس وہ پہنچے گا، جس کو آپ اس کے پاس لے کر آئیں گے، وہ اس کی زندگی میں ایک چشمہ بنائے گا، اور ایک ایسا چشمہ بنے گا کہ وہ اس کی زندگی کو سیراب۔ خداوند چاہتا ہے، اس میں پہلے کہہ رہا کے پاس ہے، اور یہ چرچ کی رسپانسبلٹی ہے، یہ چرچ کی اکاؤنٹیبلٹی ہے، ذمہ داری ہے کہ چرچ اس پانی کے پاس لوگوں کو لے کر آئے یا وائس ورسا لوگوں کو وہ پانی کے پاس۔ یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم مسیح کو لوگوں تک لے۔ بعض اوقات ہم یہ خیال کرتے ہیں کہ میں ایک عام شخص ہوں اور میری زندگی کے وسیلہ سے کسی کو کیا اثرات ہوتے ہیں یا اس کی زندگی میں کس قسم کے اثرات۔ خداوند کا کلام ہمارے فرماتا ہے کہ ہم بڑے اہم، اور خداوند نے ہمیں عزت، خداوند نے ہمیں ہماری آزاد مرضی دے کر، اور پھر افسیوں کے خط میں بڑے واضح طور پر لکھا ہے کہ ہم اسی کی کاراگری، ہم اس کا ماسٹر، ہم اس کی ہینڈی کرافٹ، ہم اس کی تخلیق کا شاہکار ہیں، اور اس کا تخلیقی شاہکار میں اور آپ اور چرچ، ہم اس کا ایک تخلیقی۔ میرے عزیزو، اب یہاں پر لوگ اور وہ جب پھنسا
और फसा में पूरी दुनिया से जहां भी यहूदी होते थे वो शहर यरूशलेम में इकट्ठे होते, और इकट्ठे होने के बाद वो वहां पर प्रस्तिश करते थे। और विलियम बार्कले अपनी एक किताब में लिखते हैं, बड़े वाज़िया तौर पर वो मेंशन करते हैं कि जब खुदावंद यीशु मसीह के दौर में, इस वक्त जब लोग यहाँ पर इकट्ठे होते तो ये कम तादाद नहीं, ये लाखों में था। थोड़े से लोग, थोड़े से लोगों का शहर, छोटा शहर था, लेकिन एक ऐसा शहर जहां पर लाखों की तादाद में लोग आकर प्रस्तिश करते थे और वो खुदावंद की तमजीद। यूनानी माइल लोग भी आए और आकर उन्होंने वहां पर वो किरदार, वो बातें देखी कि जिससे उनके दिल में एक ख्याल पैदा हुआ। उन्होंने फिलिप्पस को देखा, उन्होंने अंद्रयास को देखा, उन्होंने मसीह के 12 शागिर्दों को देखा, उन्होंने मसीह के और शागिर्दों को देखा, उसके हवारियों को देखा, और उनके दिल में एक ख्याल पैदा हुआ। और उस ख्याल को अमली जामा पहनाने के लिए वो फिलिप्पस के पास हाजिर होते हैं और आकर फरमाते हैं कि जनाब, हम यहाँ पर प्रस्तिश करने के लिए आए हैं, लेकिन हम ये जान चुके हैं एक ऐसा शख्स है जो साहिब इख्तियार की तरह कलाम करता है, एक ऐसा शख्स है जिसने लाजर एक मुर्दा को जिंदा किया, एक ऐसा शख्स है जिसके लिए लोगों ने नारे लगाए और वो रहम और तरस पर उससे अपील कर रहे हैं और ये फरमा रहे हैं कि हमें बचा, हमें निजात दे, वो शाना उसकी तारीफ कर रहे हैं। और वो आकर फरमाते हैं, और फिर इसमें एक ड्यूरेशन है, इसमें एक वक्त दरकार। एकदम से उन्होंने सारी चीजें ऑब्जर्व नहीं की, उन्होंने वहां पर रहे, उन्होंने देखा, उन्होंने माहौल देखा, लोगों का किरदार देखा, उन्होंने रसूलों का, शागिर्दों की, उन्होंने जब एक चीज उन्होंने अज्यूम कर ली, और क्या हुआ, तो वो आकर कहते हैं जनाब हम यीशु को देखना चाहते हैं। अब वो प्रस्तिश करने के लिए आए, और प्रस्तिश करते हुए वो ये ख्याल कर रहे हैं कि हम यहाँ पर प्रस्तिश करें। आज भी जब हम प्रस्तिश करते हैं, भी हम प्रस्तिश कर रहे थे, बड़ी खूबसूरत प्रस्तिश हम कर रहे थे, खुदा उनकी तारीफ कर, उसके रूह के वसीला से सब काम हो। क्या हम ये भी गा रहे थे कि सहरा में नदियों को जारी कर, हमने ज़बूर गाया, खूबसूरत ज़बूर गाया, तेरी निजात देश को। और क्या हुआ कि हम उसकी प्रस्तिश कर, और आप भी इस बात से वाकिफ हैं कि जब रूह और सच्चाई से प्रस्तिश की जाती है, जब हमारी रूह खुदावंद यीशु मसीह से कनेक्ट हो जाती है, फिर हमें यीशु में हजारों, लाखों या सैकड़ों के मजमों में लोग प्रस्तिश करते हैं, इबादत करते हैं, लेकिन सबको यीशु नहीं मिल जाता। वो एक उस औरत को मिल जाता है जिसका 12 साल से खून जारी है, लेकिन वो रूह और सच्चाई से प्रस्तिश करते हुए ये ईमान रखती है कि मैं उसकी पोशाक छू भी लूंगी तो मैं शिफा पाऊंगी। आज भी ऐसा जो ये ईमान रखता है और खुदावंद की प्रस्तिश करता है कि मैं उसको छू भी लूंगा, मेरी रूह उससे मेरा उससे इंटरेक्शन, एक ऐसी निजात जिसके बारे में यूसाया अपने 61वें बात में कहता है कि उसने मुझे निजात के कपड़ों से मुलब्बस किया और मुझे खिल्लत से मुलब्बस कर, उसने मुझे निजात के कपड़े पहनाए और उसने मुझे खिल्लत से मुलब्बस कर। क्या खूबसूरत बात, उसने निजात के कपड़े भी दे दिए और मुझे खिल्लत भी पहनाई। और जब हम खुदावंद यीशु मसीह की प्रस्तिश करते हैं, उसमें आ जाते हैं, उसमें महफूज हो जाते हैं, उसमें छुप जाते हैं, उसको अपना निजात दहिंदा, अपना खुदावंद मान लेते हैं, तो फिर वो हमारी जिंदगियों को बदल के रखता। मैंने कलाम के आगाज में कहा कि खुदावंद ने हमें एक रिलेशनशिप, दुनिया के मज़ाहिब तरीके बताते, दुनिया के मज़ाहिब और उनके लीडर्स उनको वेस बताते, लेकिन हमारे खुदावंद यीशु मसीह उस गड्ढे में जिसमें इंसान गिरा हुआ, जिसमें से इंसान खुद नहीं गिर सकता था, निकल सकता था, निकालने के लिए वो खुद खुदावंद यीशु मसीह में खुदा मुजस्सिम, उसने अपनी सलीब की सीढ़ी उस गड्ढे में लगा दी, और ताकि इंसान उस गड्ढे में से सलीब से चढ़कर आसमान पर खुदा की बादशाहों में, उसकी बारगाहों में आ सके। और ये फजल हमें खुदावंद की तरफ से मिला है, ये फजल हमें खुदावंद की वजह से। मोहब्बत इसमें नहीं कि मोहब्बत हमने उससे की है, बल्कि यूहन्ना के खत में लिखा है मोहब्बत इसमें है कि मोहब्बत खुदावंद ने हमसे, वो हम तक खुद पहुंचे, ताकि मेरा किरदार ना सिर्फ मेरे लोगों में बल्कि और बहुत सारे लोगों को बचाने का बायस बने। और
اور ہم دنیا کے لوگوں کو خداوند یسوع مسیح کے پاس لانے والے ہیں۔ میرے عزیزو، کسی بھی مسیحی شخص کا کردار بڑا اہم ہے، اور اگر ہم عام فہم میں ایک مثال دیکھیں، ہم جو اپنی زندگیوں میں اکثر ہم نے تجربہ کیا کہ جب ہم کسی اچھے بچے کو دیکھتے ہیں تو ہم اس کی تعریف کرتے ہیں اور ہم کہتے ہیں کہ اس کے ماں باپ نے اس کی ایک اچھی تربیت دی، اور معذرت کے ساتھ سخت لفظ ہیں، لیکن جب ہم کسی ایسے بچے کو دیکھتے ہیں جس کی حرکات و سکنات ہمیں پسندیدہ نہیں، معاشرے کے اقدار کو وہ اس کے مطابق نہیں ہے، تو ہم اس کے لیے متبادل لفظ، حلال زادے کے متبادل لفظ بھی استعمال کرتے ہیں۔ لیکن حقیقت یہ کہ ایک شخص اگر راست باز کا کردار مضبوط ہے، ویل گراؤنڈڈ ہے، اس کی جو بنیاد ہے وہ مضبوط مکمل ہے، اس کے اندر سے کریکس نہیں ہے، اس کے کردار میں تریڑے نہیں ہیں، کچاپن نہیں، تو پھر اس کی زندگی کے وسیلے سے استاد کی عکاسی بھی کرتے ہیں۔ مثال دینا چاہوں گا کہ جب ہم کسی بھی کوئی بلڈنگ تعمیر کرتے ہیں، عمارت تعمیر کرتے ہیں، تو عمارت تعمیر کرتے ہوئے ہم اس کی فاؤنڈیشنز بناتے ہیں، اور ان فاؤنڈیشنز میں ہم روڑی ڈالتے ہیں، بجری ڈالتے ہیں، اینٹیں کوٹتے ہیں، اور اس کے بعد ان پہ دموسا چلایا، یعنی کہ اسے کوٹا جاتا ہے، دبایا جاتا ہے، مضبوط کیا جاتا ہے، تاکہ اس کی بنیاد جب عمارت کھڑی کی جائے تو اتنی مضبوط ہو کہ عمارت کی دیواروں میں کچا پن نہ رہ جائے، اس میں ٹیڑھا پن نہ رہے، اور اگر ایسا ہو جاتا ہے تو پھر ہم کیا سمجھتے ہیں کہ وہ عمارت جو ہے وہ مضبوط نہیں ہوتی۔ لیکن جب ہماری عمارت اس چٹان پر جو یسوع مسیح، اس پر ہم اپنی عمارت بناتے ہیں، ہماری زندگیوں میں دنیاوی طور پر سمجھوتے نہیں ہوتے، ہماری زندگیوں میں کسی قسم کا کھوٹ نہیں روتا، ہماری زندگیوں میں کھوکھلا پن اور داغ نہیں رہتے ہیں، تو پھر ہم پھسل بھی نہیں سکتے ہیں، اور ہماری مضبوط چٹان پر ہم رہتے ہوئے خداوند کی تعریف کرتے ہیں، اور اپنے لیے اور بہت سارے لوگوں کے لیے برکت کا باعث ہوتے ہیں۔ لیکن جب ہماری زندگیوں میں کچا پن رہ جاتا ہے، ہم ٹیچنگز میں کمزور رہ جاتے ہیں، اپنے کردار میں کمزور رہ جاتے ہیں، شخصیت میں، اپنی ڈیلنگز میں، اپنی نیچر میں کمزور رہ جاتے ہیں، کھوٹ رہ جاتا ہے، ہماری بنیاد کچی رہ جاتی ہے، ہم نجات کی تعلیم کو سمجھ نہیں پاتے، ہم ایمان کو سمجھ نہیں پاتے، سطحی طور پر ہم خداوند میں آ جاتے ہیں، سطحی طور پر ہم مسیح کو قبول کر دیتے ہیں، ہم سطحی طور پر چرچ میں آ جاتے ہیں، ہم سطحی طور پر بپتسمہ لے لیتے ہیں، ہم بعض اوقات سطحی طور پر بڑے سرگرم ہو جاتے ہیں، لیکن جب ہماری بنیاد کچی رہتی ہے تو پھر ہم لوگوں کے لیے نقصان کا باعث بنتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اپنی ذات کے لیے بھی نقصان کا باعث بنتے ہیں، کیونکہ پھر کلام ہماری زندگیوں میں جڑ نہیں پکڑتا، پھر کلام کا بیج تو بویا جا رہا ہوتا ہے، لیکن وہ کلام ان پتھریلی زمین پر گرتا ہے، اور وہ پتھریلی زمین میں وہ گم ہو جاتا ہے، پھر وہ اسے سنبھال نہیں پاتا۔ ہمارے پاس بائبل مقدس میں بہت سارے کردار ہیں، یہودا اسکریوتی ایک اس کا ایک اہم کردار، خداوند یسوع مسیح کے ساتھ رہتا، تعلیم یافتہ تھا، تمام شاگردوں سے زیادہ اس کی تعلیم تھی، خزانچی بنا دیا، لیکن وہ خزانچی پوشیدگی میں پیسہ چرا، پیسے میں دیانتدار نہیں تھا، وہ خداوند یسوع مسیح اس کے ساتھ، کہا جاتا ہے دنیا کا، بلکہ کہا کیا جاتا ہے حقیقت، دنیا کا بیسٹ پریچر اس کے پاس، دنیا کا بیسٹ اوریٹر اس کے پاس، دنیا کا بیسٹ لیڈر کے پاس، دنیا کا بیسٹ ایڈوائزر اس کے پاس، دنیا کا بیسٹ کاؤنسلر، جس کے وسیلہ سے نجات دنیا میں آئی، لیکن اس کے اندر جو کچا پن تھا، وہ کچا پن اس کے کردار کو مضبوط نہ کر سکا، جس کی وجہ سے وہ نقصان ہوا۔ اوپر سے اس کی زندگی میں بشارتی کام تھے، میٹنگز تھی، نہ صرف میٹنگز تھی بلکہ وہ منسٹری کر رہا، وہ اوپر سے وہ رسول بھی تھا۔ ایک وقت میں خداوند یسوع مسیح نے، وہ اتنا مضبوط شخص تھا کہ ایک وقت میں خداوند یسوع مسیح نے 70 شاگردوں کو بھیجا، اختیار دیا، اور جب وہ واپس آ کر رپورٹ کرتے ہیں خداوند، تو خداوند کہتے ہیں ہاں
मैं इब्लीस को बिजली की तरह आसमान से गिरा हुआ देख, मजबूत शख्स, ऊपर से मिनिस्ट्रीज कर रहे, बातें कर रहे, लेकिन अंदर से किरदार अच्छा मजबूत नहीं था। और उसने क्या किया, हम सब वाकिफ हैं कि वो किस नुकसान का बायस बना। वो यीशु को बेचने वाला बना, और ना सिर्फ यीशु को बेचने वाला बना, उसने अपनी जान गंवा दी, अपनी निजात कॉम्प्रोमाइज कर ली, नुकसान उठाया, और बहुतों के लिए क्या हुआ, ठोकर का बायस। शमाउन जादूगर भी, जब हम इमाल 8 को पढ़ते हैं तो हम एक शख्स, और उसके बारे में कलाम मुकद्दस ने लिखा, बड़ा आदमी सामरिया शहर में रहता, वो निजात याफ्ता नहीं था, अपने जादू से, अपने करतब से, मोजों से, बड़े बड़े ऐब अजीब काम करता था, लोगों को हैरान करता। एक दिन फिलिप्पस वहां, यही फिलिप्पस वहां, और इसके काम देखकर वो हैरान रहे। उसके पास खुद एक कुव्वत थी जिसको बड़ी कहा जाता था, यानी ग्रेट पावर थी, अबलीसी कुव्वत थी। लेकिन जब यीशु वहां पर चला, फिलिप्पस ने मसीह की मुनाद अपने किरदार से उसने वहां पर काम किया। कलाम मुकद्दस बयान करता है कि अजीजों, पूरे शहर में खुशी, नजात का काम, ना सिर्फ नजात के कपड़े पहनाएंगे, खिल्लत से लिबास दे, इज्जत दे, उनको बरकत। इसने खुद भी जब देखा तो क्या हुआ, ये देख के हैरान रह गया, और हैरान रह के क्या हुआ, इसने तौबा की, बपतिस्मा लिया। और जब बुजुर्ग पतरस रसूल वहां पर आए तो कलाम मुकद्दस में मिलता है कि उन्होंने देखा कि इसने देखा कि जब वो लोगों को रूह कुद्दस का बपतिस्मा, हाथ रखते हैं शागिर्द तो रूह कुद्दस का बपतिस्मा होता है, गैर जुबान अपने पैसे लेकर आकर क्या कहता, मुझे भी ये कुव्वत। उसकी बुनियाद कच्ची रह गई, तौबा कर ली उसने, लेकिन बुनियाद कच्ची रही। और जिसकी बुनियाद मजबूत थी, कमजोर नहीं थी, उसने क्या कहा, उसकी पतरस ने क्या कहा, उसने कहा कि तेरे रुपए तेरे साथ गारिब, तेरा दिल खुदा के नजदीक खालिस नहीं, इंसान के नजदीक। आज हम में से भी बथेरे इंसान के नजदीक, खुदा के नजदीक हम खालिस नहीं हो। अपने खादमीन के नजदीक शायद हम ये समझे ऐसे काम करें दुनियावी तौर पर, सतही तौर पर, लेकिन जब हमारे किरदार मजबूत होंगे तो फिर लोग हमारे पास भी आएंगे और वो आकर ये कहने वाले बनेंगे, जनाब हम यीशु को देखते। दानियल का किरदार कितना खूबसूरत किरदार, कोशिश की जाती रही कि उसमें नक्स ढूंढ, लेकिन उसमें कोई भी नक्स नहीं। मेरे अजीजों, हमारे करैक्टर्स ऐसे होने चाहिए कि हम जिस भी जगह पर काम करें, हम जिस भी माहौल में रहें, चाहे हम बिजनेस करें, चाहे मैं स्टूडेंट, चाहे मैं जॉब करूं, किसी भी सेक्टर में काम करूं, मेरा किरदार ऐसा होना चाहिए हमारे पास लोग आकर के जनाब हम यीशु, क्योंकि आपको निजात मिली और निजात के साथ खिल्लत के। और जब हम ये निजात और खिल्लत को पढ़ते हैं तो खिल्लत का मतलब है कि इसको, ये अरबी लफ्ज है, इसका मतलब है खिलाफ। और इसके लिए जब हम इसे पढ़ते हैं तो इसकी जब हम तालीम को पढ़ते हैं तो इसमें ऐसा लिखा है कि ऐसी पोशाक, ऐसा जब्बा, ऐसा चोगा जो ऊपर पहना जाता है जैसे उमरा पहनते, बादशाह पहनते और हाकम पहनते। और ये क्या करते हैं कि उस शख्स को जिसकी ये इज्जत करना चाहते हैं उसको वो खिल्लत पहनाई जाती है। तो मेरे अजीजों, आपकी और मेरी खुदा ने इज्जत, उसने निजात नहीं सिर्फ दी, उसने हमें खिल्लत से मुलब्बस किया है। हमें वो खिल्लत दी, जैसे मैंने बताया कि उमरा, हाकम और बादशाह ये चाहते हैं, जिस शख्स की इज्जत करना चाहते हैं उसको खिल्लत दी जाती है। कलीसिया को, चर्च को, आपको, मुझे खुदा ने निजात के साथ साथ खिल्लत से भी, और ये मेरा किरदार है। अब ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि मैं उसमें कितना वेल ग्राउंडेड हूं, कितना स्ट्रांग हूं, कितना मजबूत हूं कि मैं लोगों को खुदावंद यीशु मसीह के पास लेकर आऊं। यही इंद्रियास और फिलिप्पस, जहां पर हजारों लोगों को खाना खिलाया जाता, इनका किरदार कितना खूबसूरत है। एक शख्स वो आ जाता है, बच्चा आ जाता है, कैसे पता लग गया हजारों के मजमे में? तो 5000 सिर्फ
بتایا گیا نا, مردوں کی بات کی جا رہی ہے, لیکن جب آپ اوریجنل اس کو دیکھتے ہیں وہ ان کے ساتھ بچے بھی ہیں, ان کے ساتھ عورتیں بھی. خیال کیا جاتا ہے 20 سے 25 ہزار کا. اتنے مجمع میں ہم نے اپنے گھروں میں جو مینجمنٹ کا کام کرتے ہیں یا چرچز میں مینجمنٹ کا کام کرتے ہیں, ہمیں 100 200 500 لوگوں کو کھانا کھلانا مشکل ہے, مینج کرنا مشکل ہے. ہمیں نہیں پتا کہ کسی کے پاس کیا ہے, لیکن ایک شخص کے کردار کو دیکھتے ہوئے بچہ بھی بتاتا ہے کہ میرے پاس اتنی روٹیاں. کیوں؟ کیونکہ وہ اس کا کردار ہے جو اس کے پاس اسے برکت کا باعث ہے. میرے عزیزو, بائبل میں ہمیں بہت سارے مثبت بھی ہمیں حقائق ملتے ہیں اور منفی بھی اس سلسلے میں. ایلیا کا بھی ایسا, خدا نے کہا صافت کے بیٹے کو جا کر بسا, وہ گیا اور کہتے ہیں کلام بیان کرتا ہے کہ ابھی وہ اس کے گھر نہیں گیا, اس نے کیا دیکھا کہ الیشا 12 جوڑی بیل کے ان کو کیا کر رہا ہے, جوت رہا ہے, چرا رہا ہے, اور اس نے اسے ایک لفظ نہیں کہا. اس کے پاس گیا اور پاس جا کر اپنی چادر اس پر ڈال دی. ایک لفظ نہیں گیا, الیشا اس کے پاس آ گیا اور آ کر اسے کیا کہتا ہے کہ مجھے پہلے اپنے باپ کو اور اپنے ماں کو چھوڑ. وہ کہتا ہے میں نے تجھے کیا کہا ہے. میرے عزیزو, ہمارا کردار ایسا ہونا چاہیے کہ ایماندار کا کردار, ایک مسیح کا کردار, کہ جب وہ کسی کے پاس چلا جائے تو کچھ نہ بھی کہ تو اس کی زندگی میں ہلچل. میں ایک دفعہ خدا کے خادم لیاقت کیسر صاحب کا سرمن سن رہا ہوں, انہوں نے فرمایا کہ وہ ایک شخص ان کے پاس آیا اور آ کے کہتا ہے کہ آپ کے پاس کیا قوت ہے, کیونکہ جب آپ بات کرتے ہیں یا کسی کے پاس جاتے ہیں تو آپ کے پاس کوئی مختلف قوت ہے, آپ کے اندر سے قوت ہے. انہوں نے کہا, کچھ کہتے ہیں میں نے اسے جواب دیا میرے پاس یسوع کے علاوہ کچھ بھی. میرے عزیزو, یسوع کو اپنے اندر لے لیں, بالکل اسی طرح جسا خدا کی ماں مقدسہ مریم نے اپنے اندر لے لیا. فرشتے نے کیا کہا, تیرے بیٹا ہوگا. کہتی ہے کہ یہ کیوں کر ہوگا, کیسے ہو سکتا ہے؟ اور انہوں نے کہا کہ یہ روح القدس کی قدرت سے ہوگا. اس نے فرمایا جیسے تیری مرضی تیرے قول کے مطابق میرے. اس نے یسوع کو اپنے اندر لے لیا, اور جب اس نے یسوع کو اپنے اندر لے لیا, وہ جب الشبا کے گھر جاتی ہے تو اس نے صرف سلام کہا. تو اس کے سلام کہنے سے, کیونکہ یسوع اندر تھا, الشبا کے پیٹ میں بچہ ہمارے خوشی کا چھوڑا. جب آپ کی زندگی میں آپ کے اندر یسوع ٹھہر جائے گا, آپ کی زندگی میں ایک ایماندار کی زندگی میں یسوع بلوغت لیتا جائے, آپ اس کے قد کے اندازے تک بڑھتے چلے جائیں گے, مضبوط ہوتے چلے جائیں گے. میرے عزیزو, آپ اگر ایلیا کی طرح کسی کے پاس جا کر کچھ لفظ بھی نہیں کہیں گے تو اس کی زندگی میں حل جائے گا, لیکن اگر مقدسہ مریم کی طرح جا کر صرف سلام بھی کہیں گے تو اس کی زندگی میں بدلاؤ آ جائے گا, وہ خوشی سے اچھل پڑے گا, کیونکہ یہ خوشی کی خوشخبری آپ کے پاس ہے. اور اس طرح میں نے پہلے آپ سے بات کی کہ میری اور آپ کی ذمہ داری ہے کہ ہم یہ خوشی کی خبر, خوشخبری دنیا تک لے کر جائیں, اور جتنوں تک ہم اسے پہنچا سکیں گے یہ ہمارے لیے برکت کا باعث ہوگا. میں دعا گو ہوں کہ جتنے ہم یہاں پر موجود ہیں, ہماری زندگیوں میں سے لوگ دیکھیں, ہمارے کردار کو دیکھیں, ہمارے کام میں, ہمارے روزگار, ہمارے بول چال, وہ لوگ یسوع کو جانے دیکھیں. میں دعا گو ہوں کہ ہم جہاں کہیں پہ بھی ہوں, لوگ یہ کہنے والے بنے جناب میں یسوع کو دیکھنا چاہتا ہوں, I want to see Jesus. میں اس ہستی کو دیکھنا چاہتا ہوں جس کے آپ پیروکار, جس کی وجہ سے جس نے آپ کو بدل دیا ہے. اور یقین جانیے, جب آپ کی زندگی میں یسوع ہوگا تو آپ جہاں بھی جائیں گے خوشی کے ساتھ خوشخبری لے کر جائیں گے, اور خوشی کی خبر اسے دیتے ہوئے اس کے ذریعے سے کیا ہوگا, لوگوں کی زندگی میں بدلاؤ ہوگا, اور ہم خداوند کے وہ نوکر ٹھہریں گے جن کے لیے وہ پھر کہے گا اے میرے وفادار دیانتدار نوکر, اور ہم اس کی بادشاہی میں شامل ہوں. میرے عزیزو, میں دعا گو ہوں کہ یہ کلام آپ کی زندگی میں بیج لے کر آئے, اور اس کے وسیلے سے یہ بڑے پھلے, اور آپ اس کلام کے وسیلہ سے برکت پائیں, اور نہ صرف آپ بلکہ خداوند آپ سب کو برکت. مسیح یسوع کے بابرکت اور پرفضل نام میں آمین. خداوند آپ کو برکت. تھینک یو. تھینک یو سو مچ عرفان بھائی, بہت اچھا لگا, اور خداوند کی سچی باتیں
पावरफुल बातें आपने जो हमारे साथ शेयर की। मैं देख नहीं पा रहा हूँ, क्या मैं पूछ सकता हूँ कि भाई नसीर हैं यहाँ पे? नसीम पेशावर से। अभी टाइम है दुआ का। अगर किसी के पास कोई भी रिक्वेस्ट हो तो प्लीज़ हमें बता सकते हैं, हम उनके लिए दुआ कर सकते हैं। फेसबुक पे काफ़ी ज़्यादा लोग हैं जो हमें रिक्वेस्ट दे रहे हैं, तो मैं अपनी टीम से प्लीज़ रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप सब मिल के मेरे साथ दुआ कीजिएगा। फेसबुक पे कोई है जिनके वाइफ के साथ या उसकी बच्ची के साथ कोई इवल स्पिरिट का प्रॉब्लम है, हम उनके लिए दुआ करेंगे। किसी के पास जॉब की प्रॉब्लम है, हम उनके लिए दुआ करेंगे। और इसी तरह से कोई और भी रिक्वेस्ट हैं जो हमें पता नहीं है, लेकिन हमें बताया गया कि हम उनके लिए दुआ करें। अगर किसी के पास कोई रिक्वेस्ट है तो प्लीज़ आप हमें बता सकते हैं, हम दुआ कर सकते हैं। आइए अपनी आंखों को बंद करें, हम दुआ करते हैं। हालेलुया। भाई कल टेस्ट मिलने हैं, मेरी वाइफ के लिए दुआ कीजिएगा, सारे टेस्ट क्लियर आए। जी जी, ज़रूर ज़रूर ज़रूर। हालेलुया। मैं उन लोगों से जो गैर ज़ुबान बोल सकते हैं, प्लीज़ मैं उनसे रिक्वेस्ट करूँगा कि गैर ज़ुबान में दुआ कीजिए। उन लोगों के लिए जो हमें फेसबुक पे देख रहे हैं, उन लोगों के लिए जो यहाँ पे हैं, जो बीमार हैं, यीशु मसीह नासरी उनको छुए। मैं उनसे जो गैर ज़ुबान बोल सकते हैं, पास्टर तनवीर हैं, निशान हैं, पास्टर इरफान भाई हैं, जो भी लोग हैं जो गैर ज़ुबान बोल सकते हैं, मैं उनसे रिक्वेस्ट करूँगा कि प्लीज़ वो गैर ज़ुबान में दुआ करें। और बकाया जो भी लोग हैं वो अपनी किसी भी ज़ुबान में दुआ कर सकते हैं, उर्दू में, पंजाबी में, किसी ज़ुबान में भी, लेकिन आप दुआ करें, क्योंकि ये फ़ाइट हमने यीशु मसीह के नाम से जीतनी है। और ये हम कुछ नहीं कर सकते, सिर्फ़ और सिर्फ यीशु मसीह है जो निजात दे सकता है, यीशु मसीह है जो शिफा दे सकता है। औलाद उसकी तरफ से। किसी को यहाँ पे है जो या फेसबुक पे है जिसे औलाद की ज़रूरत है। हालेलुया हालेलुया। किसी की पसलियों में दर्द है, हम उनके लिए दुआ करेंगे। किसी के जोड़ों में दर्द है, हम उनके लिए दुआ करेंगे। हालेलुया। या खुदा तेरा शुक्र ते तमजीद करता हूँ बाप, इस वक्त के लिए बाप। अब आप इस लम्हे के लिए, इस जिंदा कलाम के लिए बाप, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं बाप। अब आप तूने हमसे बात की है बाप, कि कोई भी जहां भी जाओ बाप, यीशु मसीह के नाम से तेरे गवाह बन के जाएं बाप। अब आप तुझे अपने ऊपर मांग लेते हैं, तेरे पाक रूह को अपने अंदर मांग लेते हैं बाप, हम के हमारे हर एक एक्ट से बाप तेरे नाम को इज्जत और जलाल मिले बाप। कोई भी इंसान बाप, हम ऐसा ना समझे कि कोई इंपॉर्टेंट नहीं है बाप। हर एक इंसान के लिए बाप तूने जान दी है बाप, हर एक इंसान इंपॉर्टेंट है बाप। हम उन तक तेरे कलाम को लेके जाने वाले बन सके बाप। अब आप यीशु मसीह के नाम से बाप, जो हमारे पास है बाप, हम तुझे देते हैं बाप, कि तू बाप उसको बाप मल्टीप्लाई कर सकता है बाप। तू मल्टीप्लाई कर बाप। और बाप जितने भी लोग यहाँ बैठे हैं बाप, एक एक को तेरे नाम से मसा करता हूँ बाप, ये जहां भी जाएं बाप, यीशु मसीह के नाम से तेरा नाम आगे दुनिया में पहुंचाने वाले बन सके बाप। जिस तरह से भी बाप ये पहुंचाए बाप, ये तेरा नाम पहुंचाए, और बाप तेरे बाप इनके अंदर से बाप तू निकले बाप। अब आप उन बीमारों के लिए बाप, उन रिक्वेस्ट के लिए बाप मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ उनकी जिंदगियों के लिए बाप। और बाप जो भी उनके अंदर बीमारी है बाप, सिकनेस है बाप, किसी के पास जॉब नहीं है बाप, किसी के पास औलाद नहीं है बाप, यीशु मसीह के नाम से आसमान के खजाने खोल के बाप उनकी डिजायर्स को पूरा कर बाप। और बाप उनके लिए दुआ करता हूँ बाप, जिनकी वाइफ के साथ, जिनकी बेटी के साथ बाप ये प्रॉब्लम है बाप, यीशु मसीह के नाम से बाप तेरे लहू को उनकी जिंदगियों पे मांग लेता हूँ बाप, यीशु मसीह के नाम से, यीशु मसीह के नाम से जो भी प्रॉब्लम है इसी वक्त तेरे नाम से उन्हें हुक्म देते हैं कि उनकी जिंदगियों में से, उनकी बॉडी को छोड़ के इसी वक्त निकल जाए बाप। अब आप तेरा नाम उनकी जिंदगियों में कुदरत पाए बाप, तेरा नाम बाप उनकी जिंदगियों में जलाल पाए बाप। आप मिन्नत करते हैं बाप, जितने भी लोग बाप यहाँ पे हैं बाप उनको बरकत दे बाप। मैं जिशान भाई की वाइफ के लिए दुआ करता हूँ बाप। अब आप यीशु मसीह के नाम से बाप, जो भी प्रॉब्लम उनकी बॉडी में चल रहा है बाप, यीशु मसीह के नाम से बाप तेरा मोजज़ा बाप उनकी लाइफ के अंदर चाहता हूँ बाप। यीशु मसीह नासरी तेरा खून उनकी बॉडी के अंदर मांग लेता हूँ, चाहता हूँ कि यीशु मसीह के नाम से जो भी प्रॉब्लम है उसे इसी वक्त हुक्म देते हैं कि बॉडी को छोड़ के चला जाए बाप, इसी वक्त बाप छोड़ के चल जाए बाप। मिन्नत करते हैं बाप, इस पूरी फैमिली इन क्राइस्ट को बाप तेरे हाथों में छुपाते हैं, इनके बच्चों को तेरे हाथों में छुपाते हैं बाप, एक एक को बरकत दे बाप, यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन आमीन।
آئے آپ اپنے مائک کھول سکتے ہیں, اوپن کر سکتے ہیں, اور ہم سب مل کے خداوند کی سکھائی ہوئی دعا پڑھیں گے. تو نام پر ہے, تیرا نام پاک ہو جائے. تو جو اس بات پر ہے تیرا پاس میں گیا پاس جیسے آسمان پر ہوئی آج جس طرح قصور والوں کو معاف کرتا ہے تو بھی ہمارے قصور ہمیں معاف کر, ہمیں آزمائش میں نہ برائی کر بچا, کے بعد شہید بزرگ مراد ہمیشہ آمین. جی میں ریکویسٹ کروں گا عرفان بھائی. اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل, خدا باپ کی محبت, پاک روح کی رفاقت و شراکت ہم سب کے ساتھ, دنیا کے کل مقدسین کے ساتھ, خاص کر فیملی ان کرائسٹ کی سارے گروپ کے ساتھ, اور جتنے لوگ یہاں پر موجود ہیں ہم سب کے ساتھ اب سے لے کر ہمیشہ تک ہوتی رہے. آمین آمین آمین. خداوند آپ کو برکت دے. اور آئیں آخر میں ہم زبور 23 کی 6 آیت کے مل کر کہیں, یقیناً بلائی اور رحمت عمر بھر میرے ساتھ ساتھ رہیں گی, اور میں ہمیشہ خداوند کے گھر میں سکونت کروں گا. آمین آمین. آمین.